बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन किराम, आज 19 जनवरी है और जुमे का दिन है और ये एक तारीख रही है कि जुमे का दिन खासा भारी रहता है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए। आज भी कुछ ऐसी ही खबरें सामने आ रही हैं। नवाज शरीफ साहब को पहला बड़ा सरप्राइज आज मिलने जा रहा है और आपने कल भी देखा था कि नवाज शरीफ साहब का जो चेहरा था वो लटका हुआ था। नवाज शरीफ साहब जो है वो बड़े मायूस थे। कल जलसा अटेंड किया, सिर्फ 10 मिनट की तकरीर की। मतलब पहली दफा ऐसा हुआ कि सिर्फ 10 मिनट की तकरीर की, ना कोई मंशूर दिया, ना कोई बात की। आप एक मिनट के लिए सोचिए कि क्या ऐसा मुमकिन है कि एक शख्स जो कि इतनी देर से जो है ना वो मुल्क से बाहर हो, वापस आए, फिर जो है ना वो उसके वज़ीर आज़म बनने की बातें चल रही हो और वो अचानक से आके एक जलसा करने के बाद घर में बैठ जाए और अचानक उसकी ग्रैंड एंट्री करवाई जाए और वो ग्रैंड एंट्री के बाद सिर्फ 10 मिनट की तकरीर करे। 10 मिनट की तकरीर में अवाम भी ठंडी हो, उसका जोश जज्बा भी ठंडा हो और ना वो कोई मंशूर दे और ना कोई बात करे और तकरीर खत्म करके चला जाए। क्या आप इसको बाय करते हैं? मतलब उनको तो चाहिए था कि कल अपना मंशूर दे देते, कल बता देते कि मैं वज़ीर आज़म बनकर ये करूंगा, हमारी पार्टी ने ये किया है, हम ये करने जा रहे हैं। लेकिन ऐसी कोई बात नहीं हुई। तो नाज़रीन, कुछ तो गड़बड़ थी जिसका उन्हें कल से मालूम था। वो गड़बड़ क्या थी? आज उसका पहला झटका नवाज शरीफ साहब को जो है वो मिला है। क्या होने जा रहा है? नवाज शरीफ के साथ किस तरह से प्रैंक हो गया है। कल एक प्रैंक अवाम ने किया, आज एक प्रैंक लाने वाले कर रहे हैं। ये क्या प्रैंक है और नवाज शरीफ साहब के साथ क्या होने जा रहा है? सबसे पहले नाज़रीन कराम, इसके ऊपर कुछ अहम तरीन खबरें हैं वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है और कुछ चीजें नाज़रीन कराम इमरान खान के बारे में है। वक्त गुजरने के साथ साथ जूं 8 फरवरी का दिन करीब आ रहा है तो इमरान खान के मुखालिफिन एक्सपोज होते हुए चले जा रहे हैं और इमरान खान मजबूत तरीन शख्सियत बन के उभर रहा है। वो जो कहते थे कि 8 दिन जेल नहीं काट सकता, वो अपने हाथ काटने में मजबूर है, यानी कि दांतों में उंगलियां दे रहे हैं कि ये क्या हो रहा है। वो जो ये कहते थे कि वो डील कर लेगा, वो अब डील करने के लिए जोर शोर से कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो डील नहीं कर रहा। वो कहता है एक ही चीज पे बात होगी और वो है शफाफ तरीन इलेक्शन, इसके अलावा किसी के ऊपर बात नहीं होगी। यानी कि इमरान खान मजबूत तरीन शख्सियत बन रहा है। आज हाईकोर्ट से भी कुछ खबरें हैं और कुछ जो है ना वो एक तहरीक इंसाफ का कोई लेवल प्लेइंग फील्ड का आज एक मुजाहरा किया गया है। उस बारे में कुछ चीजें मैंने आपके सामने रखनी है। सो खबरें काफी ज्यादा है, कोशिश करूंगा कि एक एक करके इन सब की तफसीलात आपके सामने रखूं। आगे बढ़ने से पहले दरखास्त यह है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। अच्छा जनाब, एक एक करके बता दूं। सबसे पहले नाज़रीन कराम, ख्याल कास्त्रो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक्स मिनिस्टर भी हैं और अभी टिकट होल्डर भी हैं पंजाब से, उनको दिन दिहाड़े अदालत के बाहर सिविल कपड़ों में लोगों ने गिरफ्तार कर लिया या अगवा कर लिया। मैं ये वीडियो साथ में चला भी देता हूं। एडिटर साहब ये साथ में वीडियो चलाइए और इस वीडियो में नाज़रीन कराम आप देख सकते हैं कि ख्याल कास्त्रो को किस तरह से अगवा किया गया था। और ख्याल कास्त्रो दिन दिहाड़े लोग उठा रहे हैं, ना कोई सरकारी गाड़ी है, ना कोई सरकारी यूनिफॉर्म है और एक बंदा अगर अदालत में सरेंडर करने के लिए आ रहा है तो ये बेसिक फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ है कि उस शख्स को जो है ना वो बाहर से उठा लिया जाए। लेकिन दिन दिहाड़े तहरीक इंसाफ को ये लेवल प्लेइंग फील्ड दी जा रही है और तहरीक इंसाफ को बताया जा रहा है कि ऐसे ही होगा, ऐसे ही चलेगा। ख्याल कास्त्रो को अगवा कर लिया गया या गिरफ्तार कर लिया गया। ये ख्याल कास्त्रो कौन है नाज़रीन कराम? ये ख्याल कास्त्रो की एक और वीडियो मैं आपके सामने चला देता हूं। ये वो शख्स है जब इसने कुरान हाथ में उठाकर नाज़रीन कराम इस शख्स ने ये वादा किया था कि मैं इमरान खान के साथ ही हूं, मेरे से कोई भी जबरन बयान आता है या कुछ भी आता है तो उसको मेरा बयान तस्वुर ना किया जाए। देखिए ये वीडियो, ख्याल कास्त्रो अपने अगवा होने से पहले क्या कहते रहे हैं, देखिए इस वीडियो। और बयान का सिलसिला जारी है। अगर किसी सूरत में हमें पकड़ के जबरदस्ती हमसे बयान दिलवाया जाए तो मैं हर कुरान पाक से बढ़ के कोई चीज नहीं होती। मैं हल्फिया कहता हूं कि मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूं और पाकिस्तान के साथ खड़ा हूं और इंशाअल्लाह ताला हम इमरान खान और मुल्क की अदालत सब मिलकर इस पाकिस्तान को आगे। तो नाज़रीन कराम, आपने ये वीडियो देखी। अच्छा, आज इसके अलावा भी कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं। 2 चीजें हुई हैं। एक बिलावल भुट्टो साहब का एक बयान है जो कि बड़ा ही मानी खेज है और एक आज साबिक लेफ्टिनेंट जनरल ने बीबीसी को इंटरव्यू दिया है। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है नवाज शरीफ वाला केस आपके सामने रखने से पहले। बिलावल भुट्टो वाली पहले कहानी सुन ले। नाज़रीन कराम, बिलावल भुट्टो ने खुलेआम बयान दे दिया है कि वो प्राइम मिनिस्टर कैसे बनना चाहते हैं।
وہ کہتے ہیں جی بہت سے آزاد امیدوار اس وقت جو ہے نا وہ میدان میں ہے، ان سے ہمارے رابطے ہو گئے ہیں اور ہم ان کی مدد سے پرائم منسٹر بننا چاہتے ہیں۔ اب یہ دن دہاڑے ناظرین کرام منڈیاں لگانے کی بات کر رہے ہیں، یعنی کہ تحریک انصاف کے وہ لوگ جو کہ آزاد ہو گئے ہیں اب ان کو جو ہے نا وہ خریدا جائے گا۔ یہاں پر ایک بیوقوفی مجھے لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ سینئر رہنماؤں کی جانب سے بھی ہوئی ہے، حالانکہ قانونی طور پر ناظرین کرام یہ جو لوگ جن کو یہ آزاد تصور کر رہے ہیں وہ آزاد نہیں ہیں، انہوں نے پارٹی ٹکٹ جمع کروایا ہوا ہے۔ تحریک انصاف بطور جماعت ایک پابندی نہیں لگی ہے بلکہ صرف ایک انتخابی نشان چھینا گیا ہے، یعنی کہ مختلف انتخابی نشان تحریک انصاف کے ہی لوگوں کے پاس ہیں، یعنی کہ یہ پارٹی ڈسپلن کے پابند ہے، یہ پارٹی چھوڑ کر نہیں جا سکتے ہیں، یہ پارٹی کے اندر رہنے کے ہی پابند ہیں۔ تو یہ مطلب یہ ناممکنات میں سے ہے کہ وہ پارٹی چھوڑ کے چلے جائیں، لیکن انہوں نے کہا جی وہ آزاد ہیں۔ اب ایک منڈی، اور یہ میرے خیال سے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو سلامی دی جا رہی ہے، بلاول بھٹو کی جانب سے ڈیموکریسی کو، جمہوریت کو سلامی دی جا رہی ہے کہ دن دہاڑے اب منڈیاں لگ رہی ہیں اور پرائم منسٹر، نئے پرائم منسٹر بننے کی بات ہو رہی ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ اس طرح سے جو ہے نا وہ نئے پرائم منسٹر صاحب آئیں گے جو آ کے آپ کے سامنے جو ہے نا وہ اس طرح سے آزاد امیدواروں کو اکٹھا ملا کر، تحریک انصاف کے لوگوں کو اکٹھا ملا کر جو ہے نا وہ پرائم منسٹرشپ جو ہے نا وہ دی جائے گی۔ یہ ناظرین کرام ایک انتہائی افسوسناک عمل ہے، ایک انتہائی افسوسناک عمل ہے۔ تو اس کا سارا کریڈٹ قاضی فائز صاحب کو جاتا ہے۔ اچھا جناب، کچھ 9 مئی کے حوالے سے سن لیجئے کہ آج بی بی سی کے اوپر ایک سابق لیفٹیننٹ جنرل کی بیوی نے اور پھر ان کی جانب سے کچھ باتیں کی گئی ہیں، وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ پہلے حامد میر صاحب کہتے ہیں جی 9 مئی کا فوج کو فائدہ اور عمران خان کو نقصان ہوا، فوج میں عمران خان کی حمایت ختم ہوئی، 9 مئی سے پہلے افسران خوش نہیں تھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، 9 مئی کے بعد آنکھیں بند کر کے وہی کر رہے ہیں جو ان سے کہا جاتا ہے، فوج متحد ہے، حامد میر کی جانب سے جو ہے نا وہ کہا گیا ہے۔ جبکہ ناظرین کرام اسد علی طور صاحب نے آج اس میں سے ایک، ویسے تو انہوں نے بہت سی باتیں کی، اس سابق فوجی افسر نے، انہوں نے بتایا کہ ان کی بیوی نے بتایا کہ کیسے ان کو سفر کرنا پڑا، اور پھر انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کیسے ان کو کہا جاتا ہے کہ پالیسی کے ساتھ ٹو کرنا ہے۔ میں اپنی طرف سے کچھ ایڈ نہیں کر رہا، نہ ہی کچھ کہہ رہا، میں وہی کہہ رہا ہوں جو لکھا ہوا ہے۔ اسی طرح سے اسد علی طور نے بھی لکھا، انہوں نے کہا کہ ایک سابق فوجی افسر نے کہا یہ جو بیانیہ اب بنا ہے اور جو نفرت اور شکوے اب عوام کے دل میں فوجی قیادت کے خلاف پیدا ہوئے ہیں، میرے خیال میں یہ سب ختم ہونے میں کچھ دہائیاں لگ جائیں گی۔ ہمارے لیے اس قدر ناپسندیدگی تو 1971 کی جنگ کے بعد بھی نہیں تھی، یہ اسد علی طور لکھ رہے ہیں۔ اچھا ناظرین کرام، جو بھی ہے، یہ جو بھی افسر ہیں، آئی ڈونٹ نو، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جو ہے نا وہ پاکستان تحریک انصاف اور پاکستانی عوام اور فوج کے درمیان جو خلا پیدا ہوا ہے اس کے اوپر بات کر رہے ہیں، اور ہماری کوشش بھی ہونی چاہیے ناظرین کرام یہ خلا کم ہو۔ یہ فوج ہماری ہے، ہم نے اس سے محبت کرنی ہے، اور یہ پاکستان بھی ہمارا ہے، ہم نے اس سے محبت کرنی ہے، لیکن یہ جو خلا پیدا ہوا ہے میرے خیال سے اب اس کے اوپر بات ہونا شروع ہو گئی ہے کہ اس خلا کو کیسے ختم کیا جائے، اور اس کے اوپر جو ہے نا وہ ڈسکشن ہو رہی ہے۔ تو آج کا یہ جو آرٹیکل ہے اس کے بارے میں انڈیکیشن ہے۔ اچھا ناظرین کرام، اب میں ذرا مین سٹوری پہ آ جاؤں فٹافٹ سے، چونکہ ٹائم کم ہے، میں جلدی سے آپ کو بتا دوں کہ اور کیا کیا کچھ ہو رہا ہے۔ تو جناب نواز شریف صاحب کو آج پہلا سرپرائز ملنے جا رہا ہے، وہ کس طرح سے، میں کامران خان صاحب کا ایک ٹویٹ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا۔ الیکشن ملتوی کرنا ہوں گے، بظاہر ناممکن نظر آتا ہے کہ موجودہ حالات میں قومی سلامتی کمیٹی آج کے خصوصی اجلاس میں لاکھوں فوجیوں کو سرحدوں سے ہٹا کر گلی کوچوں میں لگانے کی اجازت دے دے۔ بڑی مشکل سے آج قوم میں مثالی اتحاد نظر آ رہا ہے۔ کیسے ممکن ہے کہ اب ہم سرحدوں کی انتہائی کشیدہ صورتحال کے باوجود ہم اپنے فوجیوں سے کہیں کہ وہ غضب کے متنازع الیکشن میں متحارب سیاسی جماعتوں کو ایک دوسرے کے ساتھ گتھم گتھا ہونے سے بچائیں۔ 10 سال کی بدترین دہشت گردی کی فضا جاری ہے، دشمن پاکستان میں انتشار چاہتا ہے، SIFC کے تحت استحکام معیشت کے حوصلہ افزا پیش رفت کو تہس نہس کرنا چاہتے ہیں، اور یہ وقت نہیں کہ ہم ان الیکشن کی جانب جائیں جو ملک میں آج جاری مثالی ہم آہنگی فوج کے ادارے اور صلاحیت پر فخریہ اعتماد کو اپنے ہاتھوں سے تتر بتر کر دیں، کبھی نہیں ہونا چاہیے۔ یعنی کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آج خصوصی طور پر ایک قومی سلامتی کا اجلاس ہو رہا ہے، اور اس قومی سلامتی کے اجلاس کے اندر یہ بات کہی جائے گی کہ اب جو ہے وہ ہم اپنے فوج کو سرحدوں سے ہٹا کر نہیں اس الیکشن میں لے کر آنا چاہتے۔ یہ بہت بڑا سرپرائز ہے ناظرین کرام، بہت بڑا سرپرائز ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ نواز شریف صاحب کی شکل بھی کل اسی لیے اتری ہوئی تھی۔ دیکھیے تحریک انصاف کے لیے اس انتخاب کو تو آلریڈی انہوں نے مشکل بنا دیا، لیکن یہ نواز شریف کے لیے آئیڈیل ٹائم ہے اگر وہ پرائم منسٹر بننا چاہتے ہیں کہ تحریک انصاف کو میدان سے باہر کر دیا گیا اور یہ سب چیزیں ہو گئی ہیں۔ اگر آپ ایک منٹ کے لیے سوچیں کہ الیکشن کا شیڈیول ناظرین کرام منسوخ ہو جاتا ہے تو تحریک انصاف کے پاس آپشن ہوگا کہ وہ دوبارہ سے وہ جو
इंट्रा पार्टी इलेक्शंस हैं उनको करवा कर दोबारा से मैदान में आ जाएं। और ये जो चीज है ये बड़ी कड़वी गोली होगी और तहरीक इंसाफ के पास दोबारा से निशान आ जाएगा। तो लिहाजा इलेक्शंस डिले होना अब नून लीग को मुझे लगता है ज्यादा हर्ट करेंगे, इसलिए नाज़रीन इकराम मुंह बना हुआ है। और आज जो स्पेशल कौमी सलामती कमेटी का इजलास होने जा रहा है, इसमें लगता यह है कि नवाज शरीफ साहब को जो है ना वो काफी बड़ा झटका लग सकता है। ये अब तक की खबरें हैं, कुछ और खबरें भी हैं लेकिन वो अगली वीडियो में आपके सामने रखूंगा। अपना ख्याल रखिए, खुदा हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।